जिंदगी में कुछ पल ऐसे आते हैं जिन्हें हम चाहकर भी अपनी याददाश्त से मिटा नहीं सकते। मुझे इख्तिलाफ है उन लोगों से जो कहते हैं वक्त हर जख्म का मरहम है। जिंदगी में किसी ऐसे शख्स का होना जरूरी है जिसको कुछ भी बताने के लिए लफ्जों की जरूरत ना पड़े। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, समझ आते आते गुजर जाती है। दिल में कोई बात ना रखें, ना झगड़े तवील होने दें, माफ कर दे क्योंकि माफ करना अल्लाह को पसंद है। मुझे उन लोगों की परवाह नहीं जो मेरे दुश्मन हैं। मोहतात उन लोगों से रहता हूँ जो मेरे साथ होते हुए ज़हन में बुग़्ज़ और नफरत रखते हैं। सयाने कहते हैं अपनी जिंदगी की किताब सिर्फ मुखलिस लोगों के सामने खोलिए, बाकी सब तो बस जानने का तजस्सुस रखते हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अच्छा दोस्त चाहे कितना बुरा बन जाए कभी उससे दोस्ती मत तोड़ो, क्योंकि पानी कितना भी गंदा हो जाए आग बुझाने के काम आता है। दोस्ती करना इतना आसान है जैसे मिट्टी से मिट्टी पर मिट्टी लिखना, लेकिन दोस्ती निभाना इतना मुश्किल है जैसे पानी से पानी पर पानी लिखना। हर उस दोस्त पर भरोसा करो जो मुश्किल में तुम्हारे काम आया हो। दुश्मन से हमेशा बचो और दोस्त से उस वक्त जब वो तुम्हारी तारीफ करने लगे। अगर दोस्ती तुम्हारी कमजोरी है तो तुम दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान हो। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक किसी इंसान की इज्जत जितनी ज्यादा होती जाती है उसका इम्तिहान भी उस कदर सख्त होता चला जाता है। क्या आप जानते हैं इखलाक एक दुकान है और जुबान उसका ताला है। ताला खुलता है तो मालूम होता है कि दुकान सोने की है या कोयले की। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जानवर में ख्वाहिश और फरिश्ते में अक्ल होती है, मगर इंसान में दोनों होती है। अगर वो अक्ल दबा ले तो जानवर, अगर ख्वाहिश को दबा ले तो फरिश्ता। बुरा दोस्त कोयले की तरह होता है, जब गर्म होता है तो हाथ जला देता है और जब ठंडा होता है तो हाथ काला कर देता है। जो शख्स तुम्हारा गुस्सा बर्दाश्त कर ले और साबित कदम रहे तो वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है। दोस्त बनाने से पहले कभी किसी के चेहरे को मत देखना, बल्कि उसके इखलाक और चाहत को देखना, क्योंकि अगर सफेद रंग में वफा होती तो नमक जख्मों की दवा होती। जब तुम्हारी मुश्किलात हद से बढ़ने लगे तो समझ लो कि अल्लाह तुम्हें कोई बुलंद मुकाम देने वाला है। दुनिया का सबसे ज्यादा खूबसूरत पौधा मोहब्बत का होता है, जो जमीन में नहीं बल्कि दिलों में उगता है। दोस्त को दौलत की निगाह से मत देखो, वफा करने वाले दोस्त अक्सर गरीब होते हैं। रिस्क के पीछे अपना ईमान मत खराब करो, क्योंकि रिस्क इंसान को ऐसे तलाश करता है जैसे मरने वाले को मौत। मोहब्बत और दोस्ती ये दो चीजें हर तूफान का मुकाबला कर सकती हैं, मगर एक चीज इन दोनों के टुकड़े टुकड़े कर सकती है और वो है गलत फहमी। कोई तुम्हारा दिल दुखाए तो नाराज मत होना, क्योंकि कुदरत का कानून है जिस दरख्त का फल ज्यादा मीठा होता है लोग पत्थर भी उसी को मारते हैं। लोग दोस्त को छोड़ देते हैं, बेहस को नहीं छोड़ते। अच्छे वक्त से ज्यादा अच्छा दोस्त अजीज रखो, क्योंकि अच्छा दोस्त बुरे वक्त को भी अच्छा बना देता है। दुख में कभी भी पछतावे के आंसू ना बहाओ, क्योंकि तुम वो खुश नसीब हो जिसको अल्लाह ने आजमाइश के काबिल समझा है। ऐसे दोस्त से हाथ धो लेना बेहतर है जो तेरे दुश्मनों के साथ बैठता हो। दोस्तों के गम में शामिल हुआ करो हर हाल में, लेकिन खुशियों में तब तक न जाना जब तक वो खुद ना बुलाए। मोहब्बत और दोस्ती खुदा के बेहतरीन दो तोहफे हैं जो आपको अता किए गए हैं, उन्हें खुद गर्ज लोगों पर बर्बाद मत करें। अगर दोस्ती का रिश्ता ना बना होता तो इंसान कभी यकीन न करता कि अजनबी लोग अपनों से भी ज्यादा प्यारे हो सकते हैं। लोगों को दुआ के लिए कहने से ज्यादा बेहतर है ऐसे अमल करो कि लोगों के दिल से आपके लिए दुआ निकले। जो तुम्हारी खामोशी से तुम्हारी तकलीफ का अंदाजा ना कर सके उसके सामने जुबान से इजहार करना सिर्फ लफ्जों को जाया करना है। अच्छे लोगों का तुम्हारी जिंदगी में आना तुम्हारी किस्मत होती है और उन्हें संभाल कर रखना तुम्हारा हुनर। जो शख्स तुम्हारा गुस्सा बर्दाश्त कर ले और साबित कदम रहे तो वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है। कभी अपने दोस्त की सच्चाई का इम्तिहान ना लो, क्या पता उस वक्त वो मजबूर हो और तुम गलत फहमी में एक अच्छा दोस्त खो बैठो। जो शख्स तुम्हारे सामने कड़वी से कड़वी बात कह दे वही सबसे अच्छा दोस्त है। मुझे उस शख्स पर ताज्जुब होता है जो रोज देखता है कि उसकी सांस और उम्र कम हो रही है और वो मौत के लिए तैयारी नहीं करता। सच्चे दोस्त खुशियों में जीनत और परेशानियों में सहारा होते हैं। दोस्त हो या परिंदा, दोनों को आजाद छोड़ दो। लौट आया तो तुम्हारा, ना लौट के आया तो तुम्हारा कभी था ही नहीं। नमाज की फिक्र अपने ऊपर फर्ज कर लो, खुदा की कसम दुनिया की फिक्र से आजाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारी कदम चूमेगी। दोस्ती का भरम सिर्फ वो लोग रख सकते हैं जिनके वजूद में समंदर जितना दिल हो। हमें चाहिए कि अपनी हर चीज दोस्त के लिए कुर्बान कर दें, पर किसी चीज के लिए अपने दोस्त को कुर्बान नहीं करना।
صرف پیسے کا ہونا رزق نہیں ہے، نیک اولاد، اچھا اخلاق اور مخلص دوست بھی رزق میں شامل ہیں۔ خالق سے مانگنا سنت ہے، اگر دے دے تو رحمت، نہ دے تو حکمت۔ مخلوق سے مانگنا ذلت ہے، اگر دے دے تو احسان، نہ دے تو شرمندگی۔ مجھے ضرورت نہیں اس انسان کی جو مطلب کے لیے ساتھ ہو، میں خوش ہوں اپنے اللہ کے ساتھ جو بنا مطلب کے میرے ساتھ ہے۔ یا اللہ، میری ہر صبح کا آغاز، میری محنت تیری رحمت، میری حرکت تیری برکت، میرا سفر تیری حفاظت، اور ہر شام کا اختتام میری توبہ اور تیری قبولیت پر ہو، آمین۔ منافق انسان کو اب چاہے جتنے بھی میٹھے پھل کھلاؤ مگر پھر بھی وہ آپ کو کاٹ ہی دے گا۔ خود کو سب سے بہتر سمجھ لینا یہ ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو کسی قابل نہیں چھوڑتی۔ جو آپ کی برائی کرتا ہے کرنے دے، کیونکہ برائی وہی کرتے ہیں جو آپ کی برابری نہیں کر سکتے۔ کبھی کبھی ہم تھک جاتے ہیں یہ ثابت کرتے کرتے کہ بے شک ہمارا طریقہ غلط تھا پر ارادہ نہیں۔ منافق اور کرونا وائرس دونوں ابھی تک لا علاج ہے، فاصلہ اور احتیاط ہی بہترین علاج ہے۔ کہتے ہیں کہ جس عورت کے چہرے پر 3 نشانیاں ہوں تو خوش قسمت ہے، اسے مرد سچی محبت کرتا ہے۔ چہرے پر مسکراہٹ، چہرے پر تن اور چہرے پر لال کی۔ میری لکھی ہوئی بات کو کوئی سمجھ نہیں پاتا کیونکہ میں احساس لکھتا ہوں اور لوگ الفاظ پڑھتے ہیں۔ نا امید شخص ہر اچھا موقع بھی گوا دیتا ہے اور پر امید شخص ہر پریشانی میں بھی موقع تلاش کر لیتا ہے۔ پیسہ کہتا ہے مجھے حاصل کرو اور سب کو بھلا دو، وقت کہتا ہے میرے پیچھے چلو باقی سب کو چھوڑ دو، مستقبل کہتا ہے میرے لیے کوشش کرو باقی سب بھلا دو، اور اللہ سے فتنہ کہتا ہے مجھے یاد کرو میں سب کچھ تیرے قدموں میں ڈال دوں گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بہت سے لوگ اس وجہ سے فتنہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ان کے بارے میں اچھے خیالات کا اظہار کیا جاتا ہے۔ ابھی موقع ہے چونکہ اعمال نامے کھلے ہوئے ہیں، قلم چل رہی ہے، بدن تندرست و توانا ہے، زبان آزاد ہے، توبہ سنی جا سکتی ہے اور اعمال قبول کیے جا سکتے ہیں۔ نیت کتنی بھی اچھی ہو، دنیا تم کو تمہارے دکھاوے سے جانتی ہے، اور دکھاوا کتنا بھی اچھا ہو اللہ تم کو تمہاری نیت سے جانتا ہے۔ سچے آدمی کی ایک خاص نشانی یہ بھی ہوتی ہے کہ اس کا لہجہ ذرا سخت اور تلخ ہوتا ہے۔ ان لوگوں سے مت ڈرو جو اپنا بدلہ لینا جانتے ہیں، بلکہ ان لوگوں سے ڈرو جو اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ساری دنیا کے سارے لوگ تجھے اپنے فائدے کے لیے چاہتے ہیں، صرف تیرا رب ہی ہے جو تجھے تیرے فائدے کے لیے چاہتا ہے۔ کرونا نے یہ بات ثابت کر دی کہ جو عورت ماسک میں سانس لے سکتی ہے وہ نقاب میں بھی لے سکتی ہے، اور جو شخص 3 مہینے دکان بند کر سکتا ہے وہ نماز کے لیے آدھا گھنٹہ بھی بند کر سکتا ہے۔ دنیا میں خوبصورت دل تلاش کرو، چہرے نہیں، کیونکہ خوبصورت چہرے تو بہت ہے لیکن خوبصورت دل بہت کم ہے۔ جن لوگوں نے آپ کی قدر نہیں کی آپ بھی ان کی پرواہ نہ کریں، مسکرا کر یوں گزر جائیں جیسے آپ انہیں جانتے ہی نہیں۔ یقین رکھیں نئی منزلیں آپ کی منتظر ہیں۔ اچھے انسان کی ایک نشانی یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ ان لوگوں کی بھی عزت کرتا ہے جن سے اسے کسی قسم کے فائدے یا مفاد کی توقع نہیں ہوتی۔ جب دیواروں میں دراریں پڑتی ہیں تو دیواریں ٹوٹ جاتی ہیں، اور جب دل میں دراریں پڑتی ہیں تو دیواریں بن جاتی ہیں۔ موت انسان کو ضرور مار دیتی ہے مگر اچھے اخلاق والے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، دلوں میں، لفظوں میں اور دعاؤں میں۔ جسم کی چوٹ تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے لیکن لفظوں کے زخم کبھی نہیں بھرتے۔ جو لوگ طاقت رکھتے ہوئے بھی کچھ نہ کرے سوائے صبر کے، ان سے زیادہ خطرناک انسان کوئی نہیں۔ وہ اپنے صبر سے ہی سامنے والے کی دنیا اور آخرت خراب کروا دیتے ہیں۔ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ ہم برے تھے، برے ہیں اور برے ہی رہیں گے۔ فکر تو وہ کریں جو بولتے کچھ ہیں، کرتے کچھ ہیں، دکھاتے کچھ ہیں اور ہوتے کچھ ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جسے تقدیر پر یقین ہوتا ہے وہ اپنے اوپر نازل ہونے والی مصیبتوں سے نہیں گھبراتا۔ جس شخص کے دشمن نہ ہو اور سب دوست ہو اس جیسا منافق کوئی نہیں، کیونکہ دشمن اسی کے ہوتے ہیں جو حق کی بات کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جو حق کو چھوڑ کر عزت کا طلبگار ہوتا ہے وہ ذلیل ہو کر رہتا ہے، اور جو حق کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے ذلت اس کا ہمیشہ کے لیے مقدر بن جاتی ہے۔ کبھی اپنی زبان سے کسی کے عیب بیان نہ کرو، کیونکہ عیب تم میں بھی ہے اور زبان لوگوں کی بھی ہے۔ جب رب راضی ہونے لگتا ہے تو بندے کو اپنے عیبوں کا پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہی اس کی رحمت کی پہلی نشانی ہوتی ہے۔ لوگ صرف خود کے سگے ہوتے ہیں۔ اب ساری عمر کسی کے خیر خواہ ہو جائے، بس ذرا سی غلطی، غلط فہمی یا بدگمانی کی دیر ہے،
آپ کی بھلائی آپ کے خلوص سمیت منہ پر مار دی جائے گی۔